खुश आमदीद हॉरर के दीवानों। ये है कर्स्ड विस्पर्स, वो जगह जहां सच्ची हॉरर कहानियां जिंदा हो जाती हैं। यहाँ कोई झूठे अफसाने नहीं, बस वो तारीक राज जो हमारे जंगलों, पहाड़ों और वीरान जगहों में छुपे हैं। हर कहानी एक हकीकी वाक़े पर मबनी है, जो लोग रातों को याद करके कांप उठते हैं। लाइट्स बंद करो, दरवाजे को ताला लगाओ और सुनो ये लर्ज़ाखेज़ दास्तान। चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो ताकि ये खौफ सब तक पहुंचे। अब चलते हैं कहानी की तरफ। आलिया के लिए ये सफ़र महज एक शहर से दूसरे शहर का सफ़र नहीं था, बल्कि एक गहरी और नामालूम खामोशी की तरफ वापसी थी। गोलड़ा गांव की मिट्टी में एक अजीब सी बदबू थी, जो ना तो बारिश की खुशबू थी और ना ही गोबर की, बल्कि कोई सौंधी, पुरानी और किसी हद तक मुर्दा खुशबू थी। आलिया ने अपनी गाड़ी की खिड़की का शीशा ऊपर किया और गहरी सांस ली। वो 20 साल बाद इस जगह आई थी, सिर्फ एक काम के लिए, अपनी मरहूम वालदा ज़ैनब बेगम की विरासत में मिली जायदाद यानी एक पुरानी हवेली को बेचना। जैसे ही उसने गांव के मरकजी चौक में कदम रखा, उसे एक झटका सा लगा। चौक में कोई भी शख्स उसकी तरफ मुतवज्जा नहीं हुआ, बल्कि सब ने एक गैर मामूली तजाहुल का मुजाहिरा किया। ऐसा नहीं था कि वो उसे देख नहीं रहे थे, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे वो जानबूझकर किसी अंदरूनी खौफ या पाबंदी के तहत आलिया को नजरअंदाज कर रहे हैं। कोई भी उससे आंख नहीं मिला रहा था। हर चेहरा राजबारी की एक मोटी तह ओढ़े हुए था। आलिया को सीधा अपनी खाला मेमूना बेगम के घर जाना था। मेमूना बेगम का घर हवेली से जरा हटकर गांव के किनारे पर वाक़ था। दरवाजे पर मेमूना बेगम ने जब आलिया को देखा तो उनके चेहरे का रंग पीला पड़ गया। ये खुशी की मुलाकात बिल्कुल नहीं थी, ये किसी अचानक नाजिल होने वाली मुसीबत का दीदार था। बेटी, तुम क्यों आई? तुम्हें मना किया था तुम्हारी मां ने कि इस गांव की तरफ पलटकर ना देखना। मेमूना बेगम ने दरवाजे पर खड़े खड़े सरगोशी की। खाला, कागजात पर दस्तखत करने हैं, काम मुकम्मल करके कल ही वापस जाना है। यहां मेरा क्या है? आलिया ने अपना बैग अंदर रखते हुए कहा। वैसे भी क्या हो गया है सबको? सब ऐसे क्यों बरत रहे हैं जैसे मैं कोई अजनबी या कोई वबा हूं? मेमूना बेगम ने दरवाजा बंद किया और उसकी तरफ देखा। उनकी आंखों में लरज़ा नहीं, बल्कि एक ठोस कदीमी खौफ था, जिसे शायद जिंदगी भर जिया गया हो। ये उस हवेली का मामला है आलिया, ज़ैनब की हवेली का। फिर वही पुरानी कहानियों का आगाज हुआ, मगर मेमूना खाला ने उसे किसी लोक कहानी के अंदाज में नहीं सुनाया, बल्कि एक अटल हकीकत के तौर पर बयान किया। तुम्हारी नानी, अल्लाह बख्शे, उनका नाम फातिमा था। फातिमा ने अपने जवानी के दिनों में एक बहुत बड़ी मुश्किल से निजात पाने के लिए एक अजीब और शर्मनाक सौदा किया था, एक गैर मरई वजूद के साथ। आलिया ने फौरन अपना ध्यान बटाने की कोशिश की। खाला, ये सब फजूल बातें हैं। खामोश, पूरी बात सुनो, तुम इस मसले की जड़ हो। मेमूना बेगम की आवाज में सख्ती आ गई। नानी ने इस जिन्नाती वजूद से ये वादा किया था कि उनकी पहली बेटी यानी तुम्हारी माँ ज़ैनब इस जिन्ने के साथ मुआहिदा-ए इज़्दवाज करेगी। ये कोई जिस्मानी निकाह नहीं था, बल्कि रूह का रिश्ता था। इसके बदले में वो वजूद हमारी ज़मीनों को पानी देगा, फसलों को तबाह होने से बचाएगा और ख़ानदान पर आने वाली हर आफत को टालेगा। हवेली इस अफ्त की निशानी थी, उनका बनाया हुआ घर। जब तुम्हारी मां ज़ैनब जवान हुई और उन्हें यह सब मालूम हुआ तो उन्होंने शोर मचाया। उन्होंने उस सादे और पुराने गांव को छोड़कर शहर जाने की कोशिश की, मगर उस अकद की जंजीर टूटने वाली नहीं थी। नफ्सियाती हमले शुरू हुए। उन्हें दिन में ऐसे साए दिखते थे जो सिर्फ उनके पीछे होते थे। रात को वो सर्दी के आलम में जाग उठती थीं और कहती थीं, वो आया है, वो छत पर चल रहा है,
मैमूना खाला ने अपना दुपट्टा मजबूती से गले में लपेटा। ये सब कहानियां नहीं है आलिया। जब तुम छोटी थी तो ज़ैनब ने तुम्हें एक थाल में कभी नहीं खिलाया, तुम्हें कभी अकेले कमरे में नहीं छोड़ा और हमेशा तुम्हारे आसपास आईना रखने से मना किया। क्यों? आलिया को याद आया कि उसकी मां का रवैया वाकई अजीब था। वो आईना देखते हुए हमेशा बेचैन हो जाती थी। वो इसलिए कि ज़ैनब को डर था कि वो तुम्हें देख लेगा। डर था कि कहीं ये विरासत तुम तक न पहुंच जाए। इसकी ख्वाहिश थी कि तुम कभी इस हवेली की मालिक न बनो। और अब तुम यहां हो, इस हवेली को बेचने की नीयत से। हवेली बेचने का मतलब है जिन के घर को गिराना। ये मुआहदे की संगीन खिलाफ वर्जी है और ये बात गांव के हर फर्द को मालूम है। ये लोग तुम्हें इसलिए नजरअंदाज कर रहे हैं कि उन्हें डर है कि अगर तुम पर इस जिन का गजब नाजिल हुआ तो वो आग पूरे गांव को न लपेट ले। आलिया का जिस्म अब खौफ से नहीं बल्कि हकायक के बोझ तले सर्द पड़ रहा था। अगर ये एक नफ्सियाती मसला होता तो सिर्फ मैमूना खाला बात करती, मगर पूरा गांव अगर उसे नजरअंदाज कर रहा था तो इसके पीछे एक ठोस मानी हुई हकीकत मौजूद थी। वो जिन क्या चाहता है? आलिया ने डरते डरते पूछा। वो मुआहदे की तकमील चाहता है। ज़ैनब मर गई मगर उसने तुम्हें छोड़ दिया, यानी अगली बेटी। वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा। उसके नजदीक तुम उसकी दूसरी दुल्हन हो और ये हवेली तुम्हारा ससुराल है। मैमूना खाला ने अपने गले में लटका हुआ एक सफेद तावीज छुआ। ज़ैनब ने तुमसे कहा था कि कागजात पर दस्तखत करने से पहले एक चीज का पता लगाना, याद है? आलिया के दिमाग में एक धुंधली सी याद जागी। हाँ, अम्मी कहती थी सौदे की असल रकम ढूंढना। बिल्कुल, उस मुआहदे में एक कमजोरी थी। ये एक कारोबारी सौदा था। नानी ने कुछ दिया था और कुछ लिया था। अगर तुम इस सौदे की असल कीमत को ढूंढकर उसे वापस कर दो तो शायद ये अक्दे फासिद टूट जाए। और वो कहाँ मिलेगी? इस हवेली में। ज़ैनब ने आखिरी वक्तों में सब कुछ इस हवेली के खुफिया खानों में छुपा दिया था। आलिया ने अगली सुबह फैसला कर लिया था कि वो वकील के पास जाने से पहले सिर्फ एक बार उस हवेली में जाएगी। ये खौफ नहीं था बल्कि एक मुजरिमाना तजस्सुस था जो उसे उस विरासत की असल कीमत जानने पर उकसा रहा था। जब वो हवेली के दरवाजे पर पहुंची तो दरवाजा पुराना, काई ज़दा और लोहे की मोटी जंजीरों से बंधा हुआ था। हवेली की इमारत एक तरह से गांव की सबसे बेहतरीन इमारत थी, मगर उसकी पत्थर की दीवारें भी खौफ का इजहार कर रही थीं। हर ईंट पर वक्त के साथ साथ एक सियाह जंग लग चुका था। जैसे ही आलिया ने जंजीर को छुआ, उसकी हथेली पर एक बिजली का झटका लगा। वो पीछे हट गई और महसूस किया कि जंजीर गैर मामूली तौर पर सर्द है। करीब ही एक खिड़की का शीशा टूटा हुआ था। अंदर घप अंधेरा था और हवा का एक भी झोंका दाखिल नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से अंदर का माहौल हब्सज़दा और बोझल लग रहा था। आलिया ने दरवाजे को जोर से धकेला। अंदर से एक तेज और गूंजदार चीख की आवाज आई। ये लकड़ी के दरवाजे का कब्जा टूटने की आवाज थी। अंदर दाखिल होते ही आलिया ने देखा कि दरमियानी हॉल में फर्श पर गर्द की एक मोटी तह जमी हुई थी, मगर उस गर्द के दरमियानों बीच एक साफ गोल दायरा बना हुआ था, जैसे किसी ने फर्श को वहां से झाड़ू से साफ कर दिया हो। उस साफ दायरे के ऐन बीच में एक खुश्क गुलाब पड़ा था। ये गुलाब उस कदर खुश्क था कि उसे छूने से फौरन टूट जाना चाहिए था, मगर उसकी पत्तियां अभी भी किसी गैर मामूली ताकत के तहत जुड़ी हुई थीं। आलिया ने झुककर उस गुलाब को उठाया। वो बिल्कुल सर्द था, जैसे किसी बर्फ के खाने से निकाला गया हो। गुलाब को हाथ में लेते ही आलिया को एक शदीद सर्दी की लहर अपने जिस्म के अंदर से गुजरती हुई महसूस हुई। इसी लम्हे उसे एक सरगोशी सुनाई दी, जो सिर्फ उसके कान में नहीं बल्कि उसके दिमाग के पर्दों में गूंजी।
सरगोशी किसी जबान में नहीं थी, मगर वो अपने अंदर एक पैगाम रखती थी। तुम्हें वापस नहीं जाना चाहिए था बेटी, तुम मेरे घर में हो, मैंने तुम्हारा इस्तकबाल कर लिया है। आलिया ने खौफ के मारे गुलाब को फेंकना चाहा, मगर उसके हाथ जैसे उस गुलाब से चिपक गए थे। उसे महसूस हुआ कि वो गुलाब उसके हाथ की तवानाई को चूस रहा है। उसके जिस्म से जिंदगी की हरारत कम हो रही थी। उसने नजरें उठाकर सामने की दीवार की तरफ देखा। दीवार पर किसी दौर के खानदान की एक पुरानी जर्द तस्वीर लटकी हुई थी जो गर्द से अटी हुई थी। लेकिन जब आलिया ने उसे देखा तो उसे लगा कि तस्वीर में मौजूद तमाम लोगों की आंखें अब आलिया की तरफ घूर रही हैं। और सबसे खौफनाक बात यह थी कि तस्वीर में जहां उसकी वालदा ज़ैनब खड़ी थी, उनकी जगह अब एक धुंधला लंबा साया खड़ा था, जिसके हाथ में वही खुश्क गुलाब था जो आलिया के हाथ में था। आलिया ने अपनी पूरी ताकत से गुलाब को झटका दिया और इस बार वो आजाद हो गई। गुलाब फर्श पर गिरा और साथ ही दूर बालाई मंजिल के एक कमरे से किसी चीज के तेजी से रेंगने की आवाज आई। आवाज ऐसी थी जैसे कोई मोटा खरदरा रस्सा पत्थर के फर्श पर खींचा जा रहा हो। आलिया समझ गई वो सिर्फ हवेली बेचने नहीं आई थी, बल्कि उसने एक सुई हुई बला को जगा दिया था। ये जगह वाकई उस मुआहिदे की जेल थी और अब उस जेल का कैदी आजाद हो रहा था। उसके पास अब ना तो भागने का कोई रास्ता था और ना ही वकील के पास जाने का। उसे उस हवेली में रहकर अपनी मां का नाम साफ करना था और सौदे की असल रकम ढूंढकर उस खौफनाक वजूद को वापस करनी थी। हवेली के सहन से बाहर निकलकर आलिया ने एक लम्हे के लिए भी पलटकर नहीं देखा। उसके दिल की धड़कनें इतनी तेज थीं कि उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसका सीना फट जाएगा। उसने सीधा मैमूना खाला के घर की तरफ दौड़ लगाई, मगर उसके अंदर एक अजीब सी सुस्ती थी, जैसे उसका जिस्म हवा को काटने के बजाय किसी गाढ़े माया में हरकत कर रहा हो। ये बोझ खौफ का नहीं था, बल्कि उस गैर मरी तवानाई का था जो हवेली के अंदर से उसके वजूद को जकड़ रही थी। खाला के घर पहुंचकर आलिया ने दरवाजा जोर से धकेला। मैमूना बेगम चूल्हे के पास बैठी थी, मगर आलिया को देखते ही वो घबरा कर उठ खड़ी हुई। तुम्हें क्या हुआ है? तुम्हारा चेहरा बिल्कुल सफेद है और तुम्हारे हाथ। आलिया ने अपने हाथों को देखा। उनकी हथेलियों पर कोई खराश या निशान नहीं था, मगर जहां खुश्क गुलाब लगा था वहां की जिल्द कुदरती रंगत से हटकर गहरी नीली पड़ चुकी थी, जैसे किसी शदीद सर्दी ने इस जगह को मुंजमद कर दिया हो। आलिया ने लरसती आवाज में हवेली के अंदर के हालात बताए। साफ दायरे, गुलाब की सर्दी और दीवार पर तस्वीर में से साए का नमूदार होना। मैमूना खाला ने फौरन आलिया का हाथ पकड़कर एक छोटा सा लोहे का टुकड़ा इसकी हथेली पर रख दिया। इसे जोर से दबाओ, ये पुराने जमाने का हिफाजत का तरीका है। खाला, मैं मजाक नहीं कर रही, मैंने कुछ सुना था, वो मुझसे मुखातिब था, आलिया ने कहा। मैमूना बेगम ने नफी में सर हिलाया। मैं जानती हूं बेटी, वो अशहब है। वो हमेशा पहले सर्दी और फिर आवाज के जरिए अपना वजूद जाहिर करता है। तुम्हारी मां भी यही बताती थी। उसका मकसद तुम्हें खौफजदा करके वापस भेजना नहीं है, बल्कि तुम्हें वही रोकना है ताकि तुम फरार ना हो सको। रोकना? क्यों? आलिया ने सवाल किया। क्योंकि वो जानता है कि तुम क्या ढूंढने आई हो, सौदे की असल रकम। वो सौदा तुम्हारी मां ने हवेली में कहीं नक्श कर दिया था। अगर तुम वो नक्श ढूंढ लेती तो वो मुआहिदा टूट जाता। आलिया को अब चीजों की मंतक समझ में आ रही थी। एक जिन अगर ताकतवर है तो वो अपना मुआहिदा तोड़ने की कोशिश को क्यों रोकेगा? वो चाहता था कि उसकी मिल्कियत हवेली को ना बेचा जाए और उसकी दूसरी दुल्हन आलिया वही रहे। लेकिन हवेली में तो हर चीज गर्द में अटी हुई है और कोई भी चीज महफूज नहीं लगती। वो नक्श कहां हो सकता है? आलिया ने पूछा। ज़ैनब ने मुझे बताया था कि वो नक्श
حویلی کے سب سے زیادہ خاموش اور محفوظ حصے میں چھپایا گیا ہے۔ یہ حصہ تہہ خانہ نہیں ہے، بلکہ چھت پر موجود پرانی لائبریری ہے، وہیں جہاں زینب کا بچپن گزرا تھا۔ لیکن میں وہاں کیسے جاؤں گی؟ مجھے کسی صورت واپس حویلی نہیں جانا۔ عالیہ نے اپنا سر پکڑ لیا۔ جانا پڑے گا عالیہ، وہ اب تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ اگر تم یہاں سے بھاگو گی تو وہ تمہیں وہیں سے لے جائے گا جہاں وہ معاہدہ پورا ہو سکے گا۔ شہر میں بھی تم محفوظ نہیں ہو، اس کے دائرے میں رہ کر اس کا حل تلاش کرنا ہی تمہاری واحد نجات ہے۔ تم وہیں جاؤ گی جہاں اس جن کا ٹھکانہ ہے، تاکہ وہ تم پر مکمل حملہ نہ کر سکے، بلکہ صرف تمہیں ڈرائے اور غلط رستے پر ڈالے جب تک تم اصل رقم نہ ڈھونڈ لو۔ اس رات عالیہ نے ایک عجیب و غریب نیند لی۔ وہ سوئی نہیں بلکہ ایک نیم بیداری کی کیفیت میں رہی۔ اسے بار بار یہ محسوس ہو رہا تھا کہ کمرے میں کافی ٹھنڈ بڑھ گئی ہے، حالانکہ موسم گرم تھا۔ جب وہ آنکھیں کھول کر دیکھتی تو سب کچھ نارمل ہوتا۔ صبح ہوتے ہی عالیہ نے اپنے ہوش و حواس مجتمع کیے اور ایک مضبوط ارادے کے ساتھ اس خوفناک وراثت کا سامنا کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اکیلی حویلی کی طرف روانہ ہوئی۔ اس بار جب اس نے دروازہ کھولا تو اسے اندر وہ خشک گلاب نظر نہیں آیا۔ گرد کا صاف دائرہ بھی غائب تھا۔ یہ ایک چال تھی، غیر مرئی وجود نے اپنی نشانیاں مٹا دی تھیں تاکہ عالیہ کو شک ہو کہ کیا وہ سب حقیقت تھی یا محض اس کے دماغ کا فطور۔ یہی نفسیاتی ہارر کا سب سے خوفناک عنصر ہوتا ہے، خود پر شک۔ عالیہ نے اپنی گھبراہٹ کو قابو میں رکھا اور سیدھا سیڑھیوں کی طرف بڑھنا چاہا، مگر اس کی نظر سیڑھیوں کے نیچے دیوار میں بنے ایک تاک پر پڑی۔ تاک میں ایک پرانا بھاری لوہے کا صندوقچہ رکھا تھا۔ وہ صندوقچہ وہاں پہلے نہیں تھا۔ عالیہ نے احتیاط سے صندوقچے کو اٹھایا۔ وہ بہت بھاری تھا، جیسے اندر سیسا بھرا ہو۔ اس پر کوئی تالا نہیں تھا، مگر اسے کھولنا مشکل تھا۔ جب عالیہ نے اسے جھٹکا دیا تو اندر سے ریت کے گرنے کی ہلکی آواز آئی۔ اس نے زبردستی اسے کھولا اور اندر کا منظر دیکھ کر اسے شدید حیرت ہوئی۔ صندوقچہ خالی تھا، سوائے اس کے کہ اس کے اندر ہر طرف دھول اور مٹی باری ہوئی تھی، مگر اس دھول کے اوپر ایک چھوٹا سا چاندی کا تمغہ پڑا تھا جس پر ایک الٹا ستارہ کھڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی عالیہ نے تمغہ اٹھایا، اسے محسوس ہوا کہ اس کے جسم کی تھکن دور ہو گئی ہے۔ اس کے چہرے پر ہمت اور ٹھہراؤ آ گیا ہے۔ یہ محض چاندی نہیں تھی، یہ کوئی تعویذ یا حصار تھا جو شاید اس کی ماں نے وہاں چھوڑا تھا۔ تمغے کو اپنی قمیض کے اندر چھپا کر عالیہ نے اب اس عمارت کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار کیا۔ وہ مضبوط قدموں سے بالائی منزل کی سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ سیڑھیاں لکڑی کی تھیں اور ہر قدم پر چڑچڑاہٹ کی خوفناک آواز آتی تھی، جیسے وہ عمارت خود اس کے آنے پر ناراض ہو۔ بالائی منزل پر دو بڑے کمرے تھے۔ ایک زینب کا بیڈ روم تھا جو اب ایک گودام بن چکا تھا، اور دوسرا میمونہ خالہ کے مطابق لائبریری۔ لائبریری کا دروازہ بند تھا۔ وہ دروازہ کسی بھی عام دروازے سے زیادہ موٹا اور وزنی تھا۔ جب عالیہ نے اسے دھکا دیا تو وہ شدید مزاحمت کے بعد ایک بھیانک آواز کے ساتھ اندر کی طرف کھلا۔ اندر کا منظر سانس روک دینے والا تھا۔ کمرہ گرد سے پاک تھا، جیسے کسی نے اسے ابھی صاف کیا ہو۔ کھڑکیاں بھی بند تھیں، مگر اندر ایک مدھم نیلے رنگ کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ در و دیوار پر، فرنیچر پر اور کتابوں پر کوئی گرد کا نشان نہیں تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہ جگہ کسی کے قبضے میں تھی۔ الماریوں میں ہزاروں پرانی پوسیدہ جلد والی کتابیں بھری تھیں، جن پر صدیوں کی کہانیاں رقم تھیں۔ عالیہ نے فوراً سودے کی اصل رقم یعنی نقشے قدیم کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ اس کی نظر ایک قدیم سیاہ اور غیر واضح نشانوں والے لکڑی کے تختے پر پڑی جو کمرے کے عین بیچ میں رکھا تھا۔
یہ دراصل ایک رحل تھا جس پر کوئی کتاب رکھی ہوئی تھی۔ کتاب بھی عام نہیں تھی، اس کی جلد کچی کھال کی تھی اور اس پر کسی دھاتی رنگ سے کوئی چیز لکھی گئی تھی جو اب زنگ آلود ہو چکی تھی۔ جیسے ہی عالیہ نے کتاب کا پہلا صفحہ کھولا، اسے ایک ناراض اور جلتی ہوئی بو محسوس ہوئی۔ یہ بو کسی جلے ہوئے مسالے کی نہیں بلکہ کسی بہت پرانے اور جادوئی دھوئیں کی تھی۔ پہلے صفحے پر ایک عجیب و غریب خاکہ بنا ہوا تھا۔ یہ کوئی نقشہ تھا مگر اس پر کوئی بھی عام جگہ کا نام نہیں لکھا تھا۔ اس پر عربی اور عبرانی رسم الخط کے ملے جلے الفاظ موجود تھے اور درمیان میں ایک انسانی دھڑ کا خاکہ تھا جس کے سینے پر ایک 3 لکیروں والا نشان بنا تھا۔ عالیہ سمجھ گئی کہ یہی نقش قدیم ہے۔ یہ صرف کوئی معاہدہ نہیں تھا بلکہ ایک جادوئی نقشہ تھا جس میں اس جن کے طاقت کے منبع یا اس کی کمزوری کا راز پوشیدہ تھا۔ جیسے ہی عالیہ نے نقشے پر جھک کر اسے پڑھنے کی کوشش کی، کمرے کے ایک کونے سے، جہاں کوئی دروازہ یا کھڑکی نہیں تھی، ایک سیاہ سایہ دیوار سے بلند ہونا شروع ہوا۔ سایہ پہلے دھندلا تھا، پھر وہ تیز، کثیف اور قد میں تقریباً 8 فٹ لمبا ہو گیا۔ اس کا وجود اب کسی انسان کا نہیں تھا بلکہ ایک ایسے گاڑھے دھوئے کا تھا جو مکمل تاریکی سے بنا تھا۔ اس کی کوئی واضح شکل نہیں تھی مگر اس کا ارتکاز اس بات کی غمازی کر رہا تھا کہ وہ ایک قوی طاقتور وجود ہے۔ وہ اشہب تھا۔ سایہ لرزا اور اس نیلے کمرے کی ہوا میں ایک جانی پہچانی سردی پھیل گئی۔ سردی اس قدر شدید تھی کہ عالیہ کے دانت بجھنے لگے۔ اس کے ہاتھوں میں موجود چاندی کا تمغہ بھی گرم ہو کر اسے جلانے لگا، جیسے وہ تمغہ اشہب کی سرد طاقت سے لڑ رہا ہو۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو دلہن؟ آواز وہی تھی، گہری، سرد اور اس کے دماغ کے پردوں میں گونجتی ہوئی۔ اب کی بار آواز میں کوئی سرگوشی نہیں تھی بلکہ ایک حکمانہ لہجہ تھا، جیسے کسی بادشاہ نے اپنے قیدی سے سوال کیا ہو۔ عالیہ نے تمغے کو زور سے دبایا اور اپنی پوری قوت سے جواب دینے کی ہمت کی۔ میں یہاں تمہاری ملکیت بننے نہیں آئی اشہب، میں یہاں یہ عقد فاسد توڑنے آئی ہوں۔ میرے خاندان نے تمہیں جو کچھ بھی دیا تھا میں وہ واپس کروں گی۔ سائے نے ہنسنا شروع کر دیا، ایک ایسی ہنسی جس میں کوئی خوشی نہیں تھی بلکہ صدیوں کا تمسخر تھا۔ ہنسی کی آواز سے لکڑی کی کھڑکیاں بھی تھر تھر آ گئیں۔ تم بہت کمزور ہو بیٹی، میری طاقت کی قیمت تم کبھی ادا نہیں کر سکو گی، اور یہ نقش، یہ صرف ایک راہداری ہے جو تمہیں جسمانی تکلیف کی طرف لے جائے گی۔ تمہاری ماں نے تمہیں دلہن بننے سے بچانے کا راستہ نہیں بلکہ قربانی کا راستہ دیا ہے۔ سایہ تیزی سے پھیلتا ہوا عالیہ کی طرف بڑھا۔ اب وہ صرف ایک دھواں نہیں تھا بلکہ اس میں سرخ چمک آ گئی تھی، جیسے اندر کوئلے جل رہے ہوں۔ عالیہ سمجھ گئی کہ اسے بھاگنا نہیں ہے بلکہ اس نقش کو پورا پڑھنا ہے۔ وہ تیزی سے واپس جھکی اور کھال کی کتاب پر بنے نقشے کو غور سے دیکھنے لگی۔ نقشے کے بالکل نیچے کسی بہت باریک چیز سے لکھا ہوا ایک جملہ تھا، قیمت ہمیشہ اسی مقام پر ہوتی ہے جہاں پہلی سانس لی جائے، یا تو آزادی کی یا غلامی کی۔ میں اب تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ شیب کا سایہ پوری طرح عالیہ پر چھا چکا تھا۔ شدید سردی اور گرمی کا عجیب امتزاج اسے دم گھوٹ رہا تھا۔ عالیہ نے خوف کے عالم میں مگر دلیری سے اس آخری جملے کے معنی نکالے۔ پہلی سانس، یہ ضرور اس حویلی میں زینب کی پیدائش کا مقام ہوگا۔ اگر وہ وہاں پہنچ کر کوئی عمل کر سکی تو وہ اس عقد کو توڑ سکتی ہے، مگر اس سے پہلے کہ وہ مزید سوچتی، اس کے عقب میں ایک کھڑکی کا شیشہ بغیر کسی وجہ کے زور سے پھٹا، اور اس پھٹے ہوئے شیشے سے سیاہ ریت کا ایک تیز دھارا کمرے میں داخل ہوا جو سیدھا اس نقش کی طرف لپکا۔ عالیہ نے نقش کو مٹانے سے بچانے کے لیے پوری کھال کی کتاب کو اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے
सीने से लगा लिया और तेजी से लाइब्रेरी से बाहर सीढ़ियों की तरफ भागी। उसे अब पैदाइश का वो खुफिया मकाम ढूंढना था जहां आजादी या गुलामी की पहली सांस ली गई थी और जहां इस सौदे की असल कीमत छुपी थी। आलिया ने खाल की किताब को सीने से लगाए सीढ़ियां इतनी तेजी से उतरी कि उसका सांस फूल गया। हर कदम पर उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे अशहब का साया उसके बिल्कुल पीछे है और उसकी सर्द सांसें उसकी गर्दन पर पड़ रही है। जैसे ही वो निचली मंजिल पर पहुंची, उसने एक लम्हे के लिए भी रुकना मुनासिब नहीं समझा। उसके जहन में सिर्फ एक ही जुमला गूंज रहा था, कीमत हमेशा उसी मकाम पर होती है जहां पहली सांस ली जाए, या तो आजादी की या गुलामी की। ये तय था कि ये मकाम आम कमरा नहीं हो सकता था, क्योंकि आम तौर पर ज़ैनब बेगम की पैदाइश इस जमाने में घर के किसी अंदरूनी और महफूज हस्ती में हुई होगी। आलिया को फौरन बावर्ची खाने के पीछे वाले हिस्से का ख्याल आया, जहां नानी ने पुराने जमाने में जच्चगी के लिए एक छोटा और अलग कमरा बना रखा था। वो बावर्ची खाने में दाखिल हुई। ये हिस्सा हवेली का सबसे तारीख और फरसूदा हिस्सा था। लकड़ी की छत की बालियां जगह जगह से सड़ चुकी थी और हवा में एक गली सड़ी मिठास की बदबू फैली हुई थी, जो एक अजीब सी करामत की निशानी थी। बावर्ची खाने के आखिरी सिरे पर एक पुराना लकड़ी का अलमारी नमा दरवाजा लगा हुआ था, जो दीवार में ऐसे पैवैस था जैसे उसे किसी ने जानबूझकर वहां छुपा दिया हो। आलिया ने उसे झंझोड़ा। दरवाजा बाहर से ताला लगा होने के बजाय अंदर से जंजीर बंद था। ये एक गैर मामूली बात थी। ये कैसा कमरा है जिसे बाहर से नहीं बल्कि अंदर से जंजीर लगाई गई हो? आलिया के दिल में एक सर्द खौफ उतर गया। इसने अपनी पूरी ताकत से दरवाजे को धक्का दिया, मगर वो तस से मस न हुआ। फिर उसे याद आया कि उसके पास चांदी का तमगा है जो अशहब की सर्दी को रोक रहा था। आलिया ने तमगे को दरवाजे की लकड़ी पर रगड़ा। जैसे ही तमगे की चांदी ने लकड़ी को छुआ, दरवाजे से एक तेज चमकदार चिंगारी निकली और अंदर से जंजीर के टूटने की घन गरज सुनाई दी। दरवाजा हल्का सा खुला और अंदर से बासी गर्म हवा का एक झोंका बाहर आया। ठंड नहीं थी जो अशहब के साए के साथ थी, बल्कि ये एक सिसकती हुई गर्मी थी, जैसे कमरा कई दहाइयों से बंद पड़ा हो और अंदर की हवा दम घुटकर मर चुकी हो। आलिया ने दरवाजा खोला और अंदर झांका। ये एक छोटा दबेज दीवारों वाला कमरा था जिसमें कोई खिड़की नहीं थी। दीवारों पर कई दहाइयों पुरानी धुंधली चौकिंग खतूत बनी हुई थी, जो गालिबन ज़िचगी के वक्त की रस्में होंगी। कमरे के ऐन वस्त में पत्थर के फर्श पर एक जगह ऐसी थी जहां की मिट्टी बाकी फर्श के मुकाबले में ज्यादा स्याह और गहरी थी। आलिया ने फौरन समझ लिया कि यहीं उसकी मां ज़ैनब ने पहली सांस ली थी। वो अंदर दाखिल हुई और खाल की किताब को मजबूती से थामे रखा। जब उसने किताब को खोलकर नक्शे कदीम की तरफ देखा, तो अब उसे नक्श की एक और परत नजर आई। नक्शे पर बना इंसानी धड़ का खाका अब स्याह मिट्टी के उस निशान की तरफ इशारा कर रहा था जहां ज़ैनब पैदा हुई थी। आलिया ने जल्दी से अपने हाथ से मिट्टी को हटाया। मिट्टी के नीचे पत्थर का फर्श था। जब मिट्टी हटी तो पत्थर के फर्श पर एक बड़ा सुर्ख और अजीब निशान बना हुआ था, जैसे उसे किसी जानवर के खून से पेंट किया गया हो। निशान के आइन बीच में एक पत्थर का छोटा ढक्कन था जो एक खुफिया खाने की तरफ इशारा कर रहा था। यहीं वो असल रकम होगी, आलिया ने दिल में सोचा। जैसे ही उसने ढक्कन उठाने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, उसे महसूस हुआ कि उसके चारों तरफ कमरे की गर्म हवा अचानक ठंडी हो गई है। पैदाइश के कमरे की दीवारों पर जो पुराने चौकिंग के निशानात थे, वो आहिस्ता आहिस्ता हिलने लगे, जैसे उस तारीकी में कोई गैर मरई हाथ उन्हें रगड़ रहा हो। उन निशानों से खामोश कच्ची आवाजें निकलने लगीं, जो पुराने खौफ, दर्द और माओ की आहो पुकार का मजमुआ थी। फिर कमरे की छत से
درختوں کی جڑوں کی طرح کالی موٹی ریشے نما چیزیں لٹکنا شروع ہو گئیں۔ یہ کوئی اصلی جڑیں نہیں تھیں، بلکہ اشہب کی طاقت کی تجسیم تھی جو عالیہ کو روکنے کے لیے اس پر جھک رہی تھی۔ تم بہت بڑی غلطی کر رہی ہو دولہن، اشہب کی آواز اب کمرے کی دیواروں میں گونج رہی تھی، جس سے عالیہ کے کانوں میں درد ہونے لگا۔ تمہاری ماں نے تمہیں آزادی کی قیمت نہیں دی، بلکہ میری مکمل ملکیت بننے کا آخری ثبوت دیا ہے۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، عالیہ نے چلا کر جواب دیا۔ اس نے اپنی پوری قوت اکٹھی کی اور ڈھکن کو زور سے دھکا دیا۔ ڈھکن اٹھا اور اندر سے ایک شیشے کی پرانی بوتل برآمد ہوئی، جس میں کوئی مایا نہیں تھا، بلکہ سوکھی کالے رنگ کی جڑی بوٹیاں اور رنگین ریشم کے دھاگے بھرے تھے۔ ان دھاگوں کے درمیانوں بیچ ایک چھوٹا سا چاندی کا چھلا رکھا تھا جو سادہ اور بے نشان تھا۔ عالیہ نے بوتل باہر نکالی۔ یہ سب اصل رقم نہیں لگ رہی تھی۔ اس نے دوبارہ نقش قدیم پر نظر ڈالی۔ نقش پر ایک جگہ لکھا تھا، یہ سادہ کسی چیز کا نہیں بلکہ کسی مخصوص وقت کا تھا۔ عالیہ نے فوراً اس چھلے کو باہر نکال کر دیکھا۔ چھلے پر اندر کی طرف اتنے چھوٹے حروف میں ایک تاریخ لکھی تھی، رمضان 183 ہجری۔ اسی لمحے عالیہ کے دماغ میں روشنی ہوئی۔ اسے یاد آیا کہ میمونہ خالہ نے کہا تھا کہ یہ سودا وقت کا تھا۔ پہلی سانس دراصل پیدائش کا وقت تھا، اور یہ چھلا وہ وقت کی قیمت تھا جو نانی نے اس جن کو دیا تھا۔ یہ وقت ہے، عالیہ نے زور سے کہا۔ یہ تمہارا حق نہیں، یہ میری ماں کی آزادی کا حق ہے۔ اس سے پہلے کہ اشہاب پوری طرح سے کمرے کو اپنی تاریکی میں ڈبو دیتا، عالیہ نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ اس نے وہ چاندی کا چھلا، سوکھی جڑی بوٹیاں اور رنگین دھاگے جو بوتل میں تھے نکالے اور تیزی سے اس سیاہ مٹی کے فرش پر پھینک دیے جہاں زینب نے پہلی سانس لی تھی۔ جیسے ہی وہ مواد مٹی کو چھوا، کمرے کے اندر ایک شدید سفید روشنی نمودار ہوئی۔ یہ روشنی ایسی تھی جیسے ہزاروں وولٹ کا بلب اچانک جل گیا ہو۔ اشہب کا سایہ جو عالیہ پر جھکا ہوا تھا، اس روشنی کی تاب نہ لاتے ہوئے زور سے چیخا۔ چیخ ایسی تھی جیسے ہزاروں لوہے کی سوئیاں ایک ساتھ توڑ دی گئی ہوں۔ عالیہ نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ یہ چیخ صرف خوفناک نہیں تھی، یہ تکلیف سے بھری تھی۔ ایک ایسی تکلیف جو صدیوں کے معاہدے کے ٹوٹنے سے پیدا ہوئی تھی۔ غلامی کی زنجیر ٹوٹ گئی۔ اشہب کی آواز اب کمزور اور غصے سے بھری ہوئی تھی، مگر اب اس میں وہ حکمانہ لہجہ نہیں تھا۔ سفید روشنی کے ساتھ ہی کمرے کی دیواروں سے کالا کثیف مایا بہنا شروع ہو گیا، جیسے دیواریں خود گندا خون اگل رہی ہوں۔ جیسے ہی وہ اندر گیا، پتھر کا ڈھکن زور سے واپس بند ہو گیا اور ایک جھٹکے کے ساتھ کمرے کی ساری روشنی غائب ہو گئی۔ کمرہ دوبارہ تاریک اور حبسدہ ہو گیا۔ عالیہ تھکی ہاری زمین پر بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر اسے ایک گہری اندرونی آزادی کا احساس ہوا۔ زنجیر ابلیس ٹوٹ چکی تھی۔ وہ اٹھی اور اس خفیہ خانے کی طرف بڑھی جہاں اب اشہب قید تھا۔ جب عالیہ نے ہاتھ بڑھا کر ڈھکن کو چھوا تو ڈھکن اب انتہائی گرم تھا، جیسے اندر سے کوئی چیز شدید تپش میں جل رہی ہو۔ اس نے کمرے سے باہر نکلنے سے پہلے پیچھے مڑ کر دیواروں پر نظر ڈالی۔ جو پرانے نشانات پہلے ہل رہے تھے وہ اب سفید روشنی کی راکھ میں بدل چکے تھے، اور کمرے کی فضا اب بوجھل نہیں بلکہ خالی اور خاموش تھی۔ عالیہ جانتی تھی کہ اشہب مکمل طور پر ختم نہیں ہوا، بلکہ وہ اپنے وقت کی قیمت ادا نہ ہونے کی وجہ سے اس کمرے میں قید ہو چکا تھا۔ اب یہ حویلی واقعی اس کی ملکیت تھی، مگر یہ اس کی نجات بھی بن چکی تھی۔ اگلے دن عالیہ نے وکیل کو بلایا اور حویلی کے کاغذات پر دستخط کر دیے۔
لیکن اس نے حویلی کو بیچا نہیں. اس نے میمونہ خالہ کو بلا کر کہا، یہ حویلی اب میری ہے اور یہاں اب کوئی نہیں رہے گا. اس نے خاموشی سے پیدائش کے کمرے میں ایک نئی مضبوط لوہے کی زنجیر لگوائی اور اس کے ساتھ ہی حویلی کے مرکزی دروازے پر ایک نیا چاندی کا چھلا گاڑ دیا تاکہ کوئی اور ناواقف شخص اس طلسم شکست کو نہ کھول سکے. عالیہ نے گاؤں چھوڑ دیا، مگر جاتے وقت اس نے ایک آخری بار حویلی کی طرف دیکھا. حویلی کی خاموشی میں اسے ایک شدید سردی محسوس ہوئی. وہ جانتی تھی کہ وہ چاندی کا چھلا ایک تلوار کی دھار پر رکھا ہوا ہے. جب تک وہ چھلا اپنی جگہ پر ہے، اشب قید ہے اور وہ آزاد ہے. مگر اگر کسی نے غلطی سے بھی اس زنجیر کو کھول دیا تو زنجیر ابلیس دوبارہ جڑ جائے گی اور یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی.